नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, लाहौर कॉलेज में एक मासूम बच्ची के साथ जो ज़्यादती का वाक़या पेश आया, इस पर वक्ती हुकूमत बिल्कुल खामोश है। और उस लाहौर डिफेंस की जो ASP साहिबा हैं वो हैं शहर बानो नकवी साहिबा, जो कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब की बांजी हैं। नाजरीन, आज एंकर सईद काजी ने अपनी जिंदगी को खतरे में डालकर ASP साहिबा की ऐसी क्लास लगाई है कि शायद ऐसा इसके साथ जिंदगी में पहले कभी ना हुआ हो। वीडियो मुलाजा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं कि जो एलिजेड विक्टिम थी, क्या उन्होंने आके ये कहा है, वो मिल गई हैं कि जनाब मेरे साथ कुछ नहीं हुआ, इट्स ऑल होक्स या झूठ है? वो कहाँ पे हैं जो आप कह रही हैं कि उनके वालिद ने आके कहा है कुछ नहीं हुआ? जाहिर है एक दो डायमेट्रिकली अपोज स्टोरीज हैं। अभी मैं आपको इंटरव्यू करने से पहले कुछ बच्चियों के वीलॉग्स या उनके क्लिप्स देख रहा था, तो वो बड़ी अपने तय बड़ी वेल डॉक्यूमेंटेड स्टोरी सुना रहे हैं, जबकि सरकार और जो एडमिनिस्ट्रेशन का मौक़िफ़ ये है कि ये वाक़या सिरे से रूनुमा ही नहीं हुआ। तो वाई दिस ऑल हुला बलू एंड व्हाट लेड टू दिस कंफ्यूजन एंड गलतफहमी, इफ इट एट ऑल इट इज़ अ गलतफहमी? जहाँ तक हम फैक्चुअली अगर बात करें सर, तो ये चीज़ ज़रूर सामने आई कि हमारे पास इस टाइम कोई विक्टिम मौजूद नहीं है। सिमिलरली ये चीज़ भी सामने आई कि विक्टिम की फैमिली सामने नहीं आई। Since the last press conference which was conducted at the district level by the district DIG operations, it's been more than 20 hours, 20 घंटे गुजर चुके हैं उस लास्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस पे, जहां सर ने ओपनली अपील की थी in the presence of all the journalists कि अगर कोई इंडिविजुअल किसी फैमिली को या किसी विक्टिम को जानता है जो एलिजिडली इस हीनस क्राइम से अफेक्ट हुई हैं, तो काइंडली अपनी जो एप्लीकेशन है वो फर्निश कर दें। अगर आप एप्लीकेशन फर्निश नहीं कर सकते तो आप एनोनिमस जो है वो कंप्लेंट कर दें, और अगर एनोनिमस कंप्लेंट नहीं कर सकते तो यू हैव मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स सच एज 15, 1787 एंड अदर्स, जिसके थ्रू आप हमें बता सकते हैं कि ये इंसिडेंट हुआ है और हम लोग इसके ऊपर एग्जैक्ट एक्शन ले लें। तो इस वजह से एक कन्फ्यूजन क्रिएट हो गई, जिधर से फिर प्रोपेल किया सोशल मीडिया की डिफरेंट पोस्ट की वजह से, वन थिंग लेड टू अनदर। ड्रामेटिकली ऑपोजिट जो क्लेम्स हैं वो कन्फ्यूजन के अंदर तो ज़रूर काउंट किए जा सकते हैं, लेकिन वो फैक्ट्स में काउंट नहीं किए जा सकते, उनको आप हकाइक नहीं समझ सकते। जो हकाइक हैं वो ये है कि विक्टिम है नहीं, जो फैमिली है ऑफ द एलिजिड विक्टिम वो है नहीं, एलिजिड विक्टिम जो है जिसका ये लोग नाम कह रहे हैं कि इस बच्ची के साथ अनफॉर्चुनेट हीनस क्राइम हुआ है, उसकी फैमिली जो है वो सामने आ चुकी है। उन्होंने बल्कि कुछ मीडिया हाउसेस को इंटरव्यूज़ भी दिए हैं उसके वालिद साहब ने, और सारा एक्सप्लेन किया है कि मेरी बच्ची इससे पहले ही लीव के ऊपर थी, एडमिनिस्ट्रेशन को पता था, मेडिकल मैंने अटैच किया था साथ, मैंने हस्पताल जिसमें वो एडमिट नकवी साहब फरमाइएगा कि क्या पुलिस ने अब यकीन कर लिया है कि ये वाकया हुआ ही नहीं और तफ्तीश मुकम्मल कर ली है या तहकीकात चल रही हैं? दूसरा ये फरमाइएगा कि क्या जो वज़रा की जानिब से बयानात आए, कन्फ्यूज़ बयान और मुतज़ाद बयानात, उससे नहीं ये सारा कुछ भड़का जो मामला हुए, इश्तिहाल अंगेज़ी हुई? अच्छा जी, ये आपके दो सवाल है। सबसे पहले तो ये पुलिस ने ये ज़रूर असर्टन किया है कि फॉर नाउ देयर इज़ नो एलिजिड विक्टिम एंड देयर इज़ नो फैमिली ऑफ द विक्टिम। आपके प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हुए मैं ये कहूँगी कि हमने लास्ट नाइट अराउंड 250 अक्रॉस द प्रोविंस FIRs रजिस्टर की हैं रिलेटेड टू क्राइम्स अगेंस्ट विमेन, सॉडमी, चिल्ड्रन, डिस्क्रिमिनेशन, डोमेस्टिक वायलेंस, हैरेसमेंट। तो अगर पुलिस वो 250 कर सकती है तो इस एप्लीकेशन को वो एंटरटेन क्यों नहीं करेगी? अच्छा मैडम, एक और सवाल में माफी चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा ये बात क्लियर हो जाए और ये झगड़ा खत्म हो, हमारे बच्चे जो हैं वो मुश्किल में हैं। ये फरमाइए कि जो एलिजिड विक्टिम थी, क्या उन्होंने आके ये कहा है, वो मिल गई हैं कि जनाब मेरे साथ कुछ नहीं हुआ, इट्स ऑल होक्स या झूठ है? वो कहाँ पे हैं जो आप कह रही हैं कि उनके वालिद ने आके कहा है कुछ नहीं हुआ, या वो क्या उनसे राब्ते में हैं आप? देखिए, जो वालिद साहब हैं उनसे तो राब्ते में अब सब हैं। कुछ मीडिया हाउसेस ने भी उनके इंटरव्यू किए हैं। वालिद साहब ने खुद जिस हद तक वो अपना बयान देना चाहते थे उन्होंने दिया है। उन्होंने अपने मुंह के ऊपर मास्क लगाया हुआ था, उन्होंने अपनी मर्जी से लगाया था। उनके चचा उन्होंने कहा कि वो बात करेंगे, हमने उनसे इंटरव्यू ले लिया, उनसे बात करवा ली। जहाँ तक बच्ची का ताल्लुक है तो आई थिंक एक ट्रॉमा होता है जिसके थ्रू द फैमिली एंड द इंडिविजुअल गोज थ्रू, मिस इन्फॉर्मेशन हो या ना हो, तो उस चीज़ के अंदर इफ़ यू थ्रस्ट द कैमरा इन फ्रंट ऑफ द फेस ऑफ द चाइल्ड इट वुड बी रॉन्ग, स्पेशली व्हेन द फैमिली इज क्लेमिंग कि ये हुआ नहीं है।
اور ان کے پاس اس کی کیمرہ نہیں، آپ کی رسائی، میں آپ کی رسائی کی بات کر رہا ہوں، پولیس کی رسائی کی بات کر رہا ہوں، میڈیا کی رسائی کی بات نہیں کر رہا۔ جی جو بالکل بالکل جو کمیٹی فارم ہوئی ہے دیٹ کمیٹی از ان کانٹیکٹ ود دا فیملی. جو ایف آئی اے کی انکوائری کمیٹی فارم ہوئی ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ یہ پروپیل ہوا کیسے, یہ سنو بال افیکٹ ہوا کیسے. سی ایم صاحبہ کی جو کمیٹی ہے جو انہوں نے فارمولیٹ کی انڈر دا چیئرمین آف چیف سیکرٹری صاحب, they are in contact with the families. آپ نہیں سمجھتی کہ یہ جو کل احتجاج ہوا ہے اس میں بچیاں تھیں اور ان کو جو ہینڈل کرنے کے لیے مرد پولیس اہلکار جو ہے وہاں پر گئے اور وہاں پر بہت سی ایسی فوٹیجز بھی آئیں جس پر بہت سے ایسے ساؤنڈ بائٹس بھی آئے جو بڑے نامناسب تھے اور ان کو کھینچا بھی گیا, گھسیٹا بھی گیا. کیا آپ کو وہاں ہونا چاہیے تھا یا وہاں پر جو ہے وومن پولیس ہونی چاہیے تھی؟ ویمن پولیس کانسٹیبلز وہاں ضرور موجود تھی. لیکن میڈم جو آپ کے جو سبجیکٹس ہیں یا ایکیوزڈ ہے ان کی جنڈر تو میٹر کرتی ہے نا کہ وہ مرد ہیں یا عورت ہیں. بالکل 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 سر اس کے لیے اگر ہم یہ بات کریں تو ہمارے جو وکٹم ہے, اگر کوئی وکٹم ہوتا ہے تو ہمارے پاس جینڈر بیسڈ وائلنس سیل موجود ہے جس کو ہم GBV کہتے ہیں. اس کے اندر جتنی بھی سب انسپیکٹرز ہیں وہ خواتین ہیں, جو تفتیش کرتی ہیں وہ بھی خواتین ہیں, جو انٹریکٹ کرتی ہیں ٹراما وکٹم کے ساتھ وہ بھی خواتین ہیں اور ان کی ہم لوگوں نے ٹریننگ بھی کروائی ہوئی ہے. سر اچھا میڈم آپ یہ بتائیں کہ اس کا کلوجر کیسے ڈیل کرتے ہوئے نظر آئے وہ تو مرد اہلکار تھے اور وہاں پر جو ہے باقاعدہ لاٹھی چارج بھی ہوا, یہ سارا کچھ ہوا. کیا تحقیقات ہوں گی ان کے خلاف؟ دیکھیے جو لا اینڈ آرڈر سچویشن کو ڈسپرس کرنے کے کچھ پروز اینڈ کونز ہوتے ہیں. سی ایم صاحبہ کی ڈائریکشنز بہت کلیئر تھیں کہ پولیس کے پاس ویپنز نہیں ہوں گے, اسٹوڈنٹس کو وہ کوئرس نہیں کریں گے. جن فوٹیجز کی آپ بات کر رہے ہیں اس سے زیادہ ملٹیٹیوڈ فوٹیجز اویلیبل ہیں جس کے اندر پروٹیسٹ نہیں ہوئے. اٹ لک لائک اے رائٹ ویئر اسٹوڈنٹس ranging from the age of 14 till 16 were throwing stones at buildings and breaking their windows and shouting slogans. وہاں آپ کو اسٹوڈنٹس نظر آتے ہیں جو گیٹس گرا رہے ہیں, اسٹوڈنٹس نظر آتے ہیں جنہوں نے ہاتھوں میں بیلٹیں پکڑے ہوئے ہیں, وہاں آپ کو اسٹوڈنٹس نظر آتے ہیں جو پولیس اہلکاروں پہ چارج کر رہے ہیں. اٹس ناٹ دا اسٹیٹ ورسز دا اسٹوڈنٹس, اٹس ناٹ دا رچ ورسز the students, it's not the influential versus somebody who is not so influential. It's a law and order situation in which a protest turned into a riot and in which buildings were destroyed and the police was trying to disperse the crowd. That is it. اچھا میڈم آپ یہ بتائیے گا کہ اس کے کلوجر کی کیا صورتحال ہو؟ بچوں نے گھر اسکول آنا ہے, کالج آنا ہے, تو اس کا کیسے شفافیت سامنے آئے گی؟ کیونکہ ایک جو آخری میں میرا سوال آخری یہ ہے کہ ظاہر ہے یہ جو کالجز ہیں یا یہ اسکولز ہیں, دیز آر بگ انڈسٹریز ناؤ اینڈ دی ویری رچ اینڈ مائٹی اینڈ پاورفل پیپل پریزائڈ اوور دیم. تو ایک تاثر خواہ مخواہ جاتا ہے کہ یار دبا دیا, کارپٹ کے نیچے دے دیا, یہ کر دیا. اب یہ ساری چیزوں کو, اس سارے کنفیوژن کو کلیئر کر کے اس بات کو ختم کرنے کا کوئی امید رکھیں ہم؟ This is a very loaded question and I think کہ جو اس طرح کی سچویشنز جب سوسائٹی میں کریٹ ہو جاتی ہیں تو they need to reach their logical conclusion, اور best logical conclusion ٹائم کے ساتھ ساتھ, وقت کے ساتھ ساتھ ریچ ہوتا ہے جس کے اندر سارے اسٹیک ہولڈرز اپنا جو ہیں وہ امپورٹنٹ یا کلیدی جو رول ہے یا کردار ہے وہ ادا کریں گے, انکلوڈنگ دا اسکول ایڈمنسٹریشن, انکلوڈنگ ڈسٹرکٹ مینجمنٹ, انکلوڈنگ دا لا انفورسمنٹ ایجنسیز. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین اس وقت کی جو حکومت ہے یا ان کے لگائے ہوئے جو افسران ہیں وہ بھی ان کے اشاروں پر ہی ناچ رہے ہیں. ناظرین اس ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے یا جو کچھ بھی ہوتا ہے, جو بھی کرتا ہے, یہ سارا ملبہ, یہ سارا گند PTI پر ڈال دیتے ہیں. ناظرین دیکھ لیں شہر بانو صاحبہ جو کہ SP ہیں وہ اس بات کا اعتراف ہی نہیں کر رہی, حتیٰ کہ CCTV کیمرے موجود ہیں, سب کچھ واضح ہے, جو کچھ اس لڑکی, اس معصوم بچی کے ساتھ واقعہ پیش آیا سارا موجود ہے, لیکن یہ میڈم ماننے کو تیار نہیں ہے. اور اسی طرح مسلم لیگ نواز کے بھی جتنے رہنما ہیں, جو جعلی حکومت ہے اس کے رہنما ہیں, وہ اس کو ایک نئے اسکینڈل کا موڑ دے رہے ہیں. وہ اس واقعہ کو بھی PTI کا حصہ قرار دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ کچھ چاند ایک انتشار پھیلانے والے عناصر موجود ہیں جو اس کو اور رنگ دے رہے ہیں. ناظرین دیکھ لیں 9 مئی کا واقعہ ہوا جس پر عمران خان آج تک جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ CCTV فوٹیج موجود ہے, اس کو سامنے لائیں اور اس کی تحقیقات کریں کہ کون لوگ اس میں ملوث ہیں. اسی طرح ناظرین ہر شخص جانتا ہے کہ سوشل میڈیا پر برمات مچی ہوئی ہے کہ جس طرح یہ زیادتی ہوئی, سر عام کالج میں یہ زیادتی کی گئی, گارڈز نے کی, اور جو لوگ اور بھی اس میں ملوث ہیں, CCTV کیمرے موجود ہیں, تحقیقات
तहकीकात नहीं कर रहे। तहकीकात करने की बजाय ये प्रोग्राम में बैठकर मैडम जो उस डिफेंस लाहौर की ASP साहब है, ये सफाइयां दे रही है, अपनी भी और अपने जो पीछे बैठे कैदीन है उनकी भी सफाइयां दे रही है। नाज़रीन, अल्लाह ताला ही है, अगर इस तरह के पुलिस अफसर हमारे मुआफ़िज़ होंगे तो फिर क्या उम्मीद है इनसे कि इतना बड़ा वाकया हो गया, कल को किसी और बहन बेटी के साथ भी ऐसा हो सकता है। तो इंसाफ तो ऐसे ही मिलेगा जिस तरह शहर बानो साहबा जो है ये इंसाफ के पलड़े बराबर कर रही हैं। नाज़रीन, आपने वीडियो मुलाज़ा फरमाई इस वीडियो के बारे में और खुसूसन इस मैडम के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में कीमती राय दीजिए और अगली वीडियो तक अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।